अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू उस्ताद। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। शुरू करते हैं। हमने आज ये वाली आयत करनी है, आयत नंबर 5। ठीक है, ऊपर कर लिया था ना। जी युमिनूना तक कर लिया था। हाँ, यू के नून तक कर लिया था। यू चलिए, अब आज हमें उलाइका से पढ़ने। नाउज़ु बिल्लाह, पढ़िए, शुरू कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइका अला हुदम हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। जी, उलाइका उलाइका इस्मु इशारती दिन इस्मु इशारतिन मबनियुन अलल अलल कसरी फी महल्ली रफ़इन मुब्तदाउन अलकाफु वलकाफु हरफु खताबिन किताब है। खिताबिन, अच्छा खिताबिन से आगे खिताब। जी, अला हुदन जारुन व मजरूरुन शुबा शुबा नो नो, जुमलतुन शिव जुमला, शुबातुन शिव शिब जुमला, शिबा शिव जुमला, शिव जुमला। शिब जुमलतुन। आप इसको जब बोलते हैं ना शिव जुमला, तो वो गलत बोलते हैं। जी, ठीक है, इसको शिब आप, हाँ, शिबहु जुमला, आ, शिबहु, यानी आप इस तरह बोलते हैं ना, शिबहु जुमला तिन, तो इसके शिबहु मीनिंग जुमलतुन। गलत हो जाते हैं। जी आप इसको शिव जुमला ही बोलें, सही है। जी, या शिबहुन जुमलतुन भी बोल सकते हैं ना उस्ताद? हाँ, बोल सकते हैं शिबहुन जुमला तुम मुरकबे तौसीफी बना के, बट शिबहु जुमला तिन नहीं बोल सकते। नहीं बोल। लेकिन आप जी, इसको शिव जुमला दोनों को साकिन कर लेना। शिव जुमला जैसे आप बोलती हैं शिव जुमला, शिब जुमला, शिब जुमला, वो शिबु ठीक है। जुमला पता नहीं क्या, शिबु जुमला क्या होता है, मुझे तो समझ नहीं आती। आप वो क्यों लगाते हैं उसमें? जी, ठीक है, शिब तो शिव जुमला बोलते हैं, दोनों को साकिन करें। शिव जुमला, शिब शिब जुमला मुताल्लिकुन बिमहज़ूफिन खबर। खबर है। ठीक है, जी माजूफिन खबर है, जी, तो फिर बी माजूफी खबर मिन है, नहीं, रब्बिहिम। बी माजूफिन नहीं होगा, बी माजूफी होगा, क्योंकि ये मुजाफ बन रहा है ना। जी बी माजूफी खबर है, जी, खबर जो है वो ये माजूफ है। माजूफ। आगे ठीक, जी जी। उस्ताद कल आपने बताया था ना, बी के बाद जब कोई वर्ड आता है तो वो फिर मोस्टली मुदाफी बन के आता है ना। ठीक है, मिन रब्बिहिम जारुन व मजरूरुन देखा अब व जैसे यहाँ पे भी ऐसे है मुदाफुन ना, जब हर्फ जर आता है मिन रब। फिर उसके बाद मुरक्कब इजाफी आता है, मेर रब्बी है, तो ये जी मुजाफ है रब्बी, और ये है मुदाफ है। जी, जारुन व मजरूरुन, जारुन व मजरूरुन व मुदाफिउन इलैहि। मुदाफुन इलैहि। मुदाफुन इलैहि। कुछ चीजें तो पक्की है ना, जैसे जारुन व मजरूरुन व मुदाफुन इलैहि, ये तो जी, पक्की है ना चीजें। शिव जुमला भी पक्का है, शिव जुमला। ठीक है, शिब जुमला, शिब शिव जुमला। जुमला दोनों जी को जी साकिन करें। मुतल्लिकुन भी माजूफ खबर, जी माजूफ खबर का के लिए। आगे जी। व उलाइ व उलाइका अलवावु आतिफतुन लिल जुमली लिल जुमलू नहीं लिल जुमला लिल जुम जुमाली, लिल जुमाली, लिल जुमली हम्म, व इस्मुल इशारतुन इस्मुल इशारतुन जो, इशारतिन व इस्मुल इशारतिन नज़ीर। व इस्मुल इशारतिन तो नहीं होगा ना। अल है जी, इस्मुल इशारती। हम्म,
कनज़ीरती कि कनज़ीर कनज़ीरी ही, ही कनज़ीर ही ये ती तो जी नहीं है ना, ये तो हा है। जी जी कनज़ीर ही हाँ, जब गोलता होती है तो वो तो नाउन होता है, और जब जी हा होती है तो हा और गोलता में फर्क है ना। जी हा जमीर है और गोलता तो इसम बनाती है इसम वर्ड को, जी वो तो मुअन्नस के लिए होती है गोलता। जी जो हु होती है ना वो मुदाफिला होती है, जमीर होती है। आगे जी हम मुब्तदाउ व खबरु वाय मुब्तदाउन, मतलब मुब्तदाउन क्यों नहीं है? मुब्तदाउन होगा मुब्तदाउ क्यों बोला आपने? आगे वाव आ रहा है ना। जी मुब्तदाउन हम्म, व खबरुन हम्म, वल जमीलतु वल जुमलतु हम्म, वल जुमलतु खबरिन खबरु, खबरु, जुमलतु खबरु अल इस्मु लिस्मिल इशारती। लिस्मिल अच्छा ली है ये लिस्मिल इशारती हाँ, इसम का हमजा नहीं पढ़ा जाता तो हम इसको नाम के साथ पढ़ेंगे, लिस्मिल इशारती लिस्मिल इशारती फी महल्ली रफ़िन फी मालिका सर मुब्तदा इसको एक उन। बार अच्छा बताएं, बोले। नहीं आप बताएं एक बार आप प्लीज पढ़ के सुना दीजिए मुझको मुब्तदा प्लीज उन व खबरुन वल जुमलतु, और जुमला क्या है? खबरुल इस्मिल इशारती। यहाँ से नया जुमला शुरू है, ये मुब्तदा है, ठीक है, जी और ये उसकी खबर बन रही है आगे। खबर खबर खबरुल इस्मिल इशारती फी माली रफिन, ये पूरी खबर बन रही है, सही ठीक है ना। खबर मुजाफ है और लिस्मिल इशारती। बताइए सवाल अभी। यहाँ सही पे मुब्तदा उन, आपने मुब्तदा उ क्यों लगाया मुझे बताएं, जब उसके पर अलिफ लाम भी नहीं है, पीछे कुछ मुजाफ भी नहीं बना रहे, तो फिर जी मुब्तदा उन आएगा ना। जी वह खबर उन, क्योंकि पीछे जो हरकत होती है वो आगे ट्रांसफर फिर होती है ट्रांसफर। अब यहाँ पे भी हरकत ट्रांसफर हुई है, ठीक है, वो की वजह से, लेकिन चूंकि अलिफ लाम आ गया इसलिए तुम नहीं कह सकते। जी अब ये जी मुब्तदा बन रहा है आपका, ठीक है, जी जी और फिर खबर, ये खबरुल, ये जो आगे पूरी आ रही है खबर बन रही है। तो खबर जो होती है वो वन वर्ड हो तो नकिरा होती है, अब यहाँ पे वन वर्ड तो नहीं है ना। नहीं खबरुन लिस्मिल इशारती वल जुमला तू खबरुन, अगर इसको आपने खबर बनाना है यहीं पे तो खबरुन कर दें, ठीक है ना। हम्म वल जुमला तो जी ये ज्यादा सही है, वल जुमला तू जी खबरुन कर दें। किसके लिए खबर है? जुमला लिस खबर है किसके लिए? इस्मुल इशारा के लिए, फी महल्ली रफ़िन फी सही माली राफिन। जी उस्ताद अब सही हम अल, देखिए अल मुफलिहून, अब यहाँ पे देखिए हम के बारे में बात हुई है, मुब्तदा है ये, ठीक है, मुब्तदा व खबरुन जी वल जुमलतु खबरुल इस्मी इशारती फी माली राफिन। हम्म तो यहाँ पर ये पूरा इसके बारे में बताया ना कि ये क्या है? मुब्तदा है, जी सही है। सही पहले ये मुब्तदा बना, ठीक है, वो के जी बाद नया जुमला स्टार्ट, तो ये मुब्तदा बना, जी ठीक है ना। अभी यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है लेकिन ये क्या है? इसमें इशारा है और ये मुब्तदा है। जब भी जुमले के शुरू जी में आते तो मुब्तदा ही बनते हैं। फिर जी यहाँ बिल्कुल पर ये नया जुमला एक बन रहा है, जो खबर है ना वो एक जुमला बन के आ रही है, जी और वो जी जुमला इस्मिया है तो उसका अलग जुमला से इसमें मुब्तदा होगा ना। बिल्कुल बिल्कुल जी तो ये मुब्तदा उन व खबरुन, ठीक है, ये दोनों मुब्तदा, ये वाला और ये वाला खबर, ये खबर है जी अल-मुफ्लिहून, ये मुब्तदा जी है। जी तो ये जी दोनों जो हैं ये वल जुमला मुब्तदाउन व खबरुन वल जुमला तू खबरुन, और जुमला जो है वो खबर है किसके लिए? इस्म इशारा के लिए, फी महल्ली रफिन। अब जुमला जो होता है उसका तो कोई एराब नहीं होता ना, जी तो उसको फिर हम जब खबर बनाते हैं तो फिर हम कहते हैं फी महल्ली रफिन। जी बिल्कुल तो सही आपको पता है ना, इस तरीके से ये जब जुमला जी आता जी है उसमें
ये वाला फिर जी जी अगेन इसको मुब्तदा बनाते हैं, इसको खबर बनाते हैं, और पूरा जुमला इस्मिया बना के फी माली राफिन करके इसकी खबर बनाते हैं। सही है। जी तो ये जी बेसिक ग्रामर है, या आपको आना चाहिए किस तरीके से इसको करना है, तो फिर जी ये चीजें भी समझ आती हैं। सही तो यहाँ पर वो बता रहे हैं, मैं दोबारा से बताती हूँ कि ये जो है ये होम है, ये मुब्तदा है, ये खबर है, ठीक है। इसके जी बारे में बात कर रहे हैं, पूरे जुमले के बारे में। और वो कह रहे हैं कि ये जुमला है, ठीक है ना। जी वल जुमला तू खबरुन, ये जो पूरा जुमला है ये खबर है। जी खबर है, इसमें किसकी? इशारा इसमें इशारा उलाइका के लिए। और ये क्या है, क्योंकि जुमला बन के खबर आ रही है इसलिए फी माली रफिन। मिलेगा। जी बिल्कुल। सही है, सही है। पर, पर आगे पढ़िए। इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून इन्ना हर्फुन ताकीदुन व नस्बुन। हर्फु तौकीदिन व नस्बिन। इसको पक्का याद करें। हर्फु ताकीदिन व नस्बिन। हाँ हर्फु को ठीक, हर्फु ताकीदिन व नस्बिन, ठीक है जी, इसको इसी तरह याद करना। ठीक है। अच्छा, आगे क्या? हर्फु अल्लज़ीना। अल्लज़ीना अब इस्मुल मौसूल। इसमें कोई चेंजिंग नहीं आने वाली। जब जी इन्ना को डिफाइन करेंगी ना, तो यही कहना है, हर्फ हर्फु तौकीदिन ताकीद। व नस्बिन, यानी ताकीद का हर्फ है। और पहली बात तो ये तो हर्फ है, ठीक है। दूसरा ये है जी कि ये ताकीद के लिए, और नस्बिन है। नस्बिन का मतलब क्या होता है? ये आगे वाले को मंसूब करता है, यानी मंसूब कर देते हैं। हरकत को जी मंसूब कर देता है। अल्लाज़ीना। अल्लज़ीना इस्मुन मौसूलुन मबनियुन अलल याई फी महल्ली नस्बिन इस्मु इन्ना। फी महल्ली नस्बिन इस्मु इन्ना, ठीक है। जी अब बता रहे हैं अल्लाज़ीना जो है वो इन्ना का जी इस्म है, जी और वो अकेला तो कुछ भी नहीं होता ना, वो जी अपने सिले से मिलके इस्म बनेगा। जी जी और जी फिर सवा उन क्या बनेगा, फिर उसको देखेंगे। जी। तो हाँ, तो क्या है कफर, क्या है? फ़िअलुन मादिन अल वावु फ़ाइलुन वल जुमलतु सिलतुल मौसूलुन ला महल्ला लहा। सिलतुल मौसूलुन क्यों होगा, मुझे बताइए। सिलतुल मौसूलु, सॉरी, मौसूलु क्यों होगा? क्योंकि अल लगा है ना। तो जेर भी तो हो सकती है ना। सिलत, अच्छा अगर इसको मुदाफ बनाएंगे तो वल जुमला तो सिलतुल मौसूली, सिलतुल मौसूली, जी ये मुरक्कब सिलत, इजाफी बनता है, जी ठीक है सिलतुल ना। मौसूल। जी हाँ, ला माला। कफरु फेलुन मादिन, इसको फेलुन, ये भी मरफू ही है, ठीक है, मुरकब मादिन। तौसीफी बन रहा है। वल जी वाबु फाइलुन, वाव इसके अंदर फाइल है। वल जुमलतु सिलतुल मौसूली ला मलला, जुमला जी क्या है? वो सिलतुल मौसूल है, जी ठीक है। और उसके बाद अलैहिम, सवाउन, जी अलैहिम, अच्छा हाँ अलैहिम जारुन व मजरूरुन नहीं, मुता, सवाउन। अच्छा ये नहीं पढ़ा। अच्छा मुब्तदाउन मरफूउन बिलदम्मती, फिर बिल दम्मती। बिद्दम्मती, हम्म, बिद्दम। इसके ऊपर तशदीद नहीं डली, इसलिए आपको रूपे शम्सी कमरी सिखाए जाते हैं ना, कि आपको पता हो कि ये यहाँ पे है। वैसे जी भी कुरान मजीद भी तो पढ़ते हैं ना, उसमें भी तो हम नहीं करते ना गलतियां। जी अगर वहां करेंगे तो बहुत बड़ी गलती है। अलैहिम। जी अलैहिम जारुन व मजरूरुन मुतअल्लिकुन बिमहज़ूफ़ि नातुन, नातुल, नातुल सवा, नातु, नातुन सवा, इस्तावा लिसवा, ली लग गया ना, लिस्सवा, लिसवाई। ठीक है लिस्सवाई, ना। ओके अब बाकी रह गया ये बिमाजूफी नातिन। ओके बिमहज़ूफ़ि नातिन। हाँ,
जारुन मजरूरुन ये बता रहे हैं इसके बारे में, मुताल्लिक है किसके, बिमाजूफी नातिन ली सुबाइन, ली सबा उन मुब्तदा है ना, जी। ठीक है ना। हाँ हाँ। हाँ, अब तो इसकी इसकी जो, खबर। हाँ अब देखें ये एक यहाँ पे नोट है बहुत बड़ा है, जब भी आपका नकरा इसम आता है ना जी तो आगे उसके जार मजरूर आए तो वो उसकी सिफत बनता है। जी जी वो असल में तो सिफत नहीं होता, आपको पता है जार मजरूर तो मुताल्लिक ही होते हैं ना, जी जी ये तो हमेशा मुताल्लिक ही बनते हैं। इसलिए ये कह जिस रहे हैं कि माजूफ जो सिफत है ना या नात है उसका ये बन रहा है, मुताल्लिक बन रहा है। सही। यानी ये मौसूफ है, ठीक हम्म। है, मुब्तदा तो है ही, मौसूफ जी भी जी है, और यहाँ सही। पर एक सिफत है जो माजूफ है और उसका ये मुताल्लिक बन रहा है। हम्म। तो फिर आप इसको यूं भी कर सकती हैं कि हाँ इस तरह से भी कह सकती हैं, और ये भी कह सकती हैं कि सवा उन मौसूफ है और ये उसकी सिफत है। सिफा है। ठीक है। जैसे ठीक है। हम खबर मौजूद नहीं होती तो हम जार मजरूर को खबर कह देते हैं ना, जी जी कायम कह देते मकाम। हैं। कायम इसी मकाम कह देते तरीके से जब सिफत मौजूद नहीं होती तो अलैहिम को हम सिफत कह सकते हैं। हैं। सही, कायम मकाम सिफा। ठीक हाँ, है। तो आपका ये फिर मौसूफ हो गया, ये सिफा हो गया, तो ये दोनों मिलके तो मुब्तदा बने ना फिर। जी जी। हम्म, उस्ताद दोनों इसके एराब। जी। अलैहि जारिन जी। किसका, इसका एक बार आप सुनाएंगे। जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकन मुताल्लिकुन मुतल्लिकुन जारुन व बिमज़ूफ बिमाजूफी नातिन बिमज़ूफिन नातिन लिस्सा। ली सवा इन भी कर सकती हैं क्योंकि अलिफ लाम तो नहीं आ रहा ना। जी सवा इन की जो नात है उसके मुताल्लिक है ये जार मजरूर। जार सही। मजरूर ज़हन में रखें, हमेशा ये मुताल्लिक बनते हैं, जी जी ठीक है। लेकिन अभी ये जी यहाँ पर ये इसको फिर यूं कह सकते हैं ना, अभी हमारे पास सिफत तो है नहीं, ये जी उसका जी मुताल्लिक है, तो फिर हम कह देंगे जार मजरूर मुताल्लिक भी माजूफी नातिन या सिफतिन खबर जी ली सवाइन। तो ये जी ली सवाइन का मतलब है कि सवाउन के लिए ये उसकी नात बन रहा है या फिर उसकी जो नात माजूफ है उसका मुताल्लिक बन रहा है, जी। दोनों कहना तो सही है। उस्ताजा ये जी उस्ताजा इसी तरह से ना, जैसे भी आपने बताया कि खबर की गैर मौजूदगी में जो है ये कायम मकाम खबर बन जाता है, तो अब यहाँ सिफा की गैर मौजूदगी में ये सिफा बन गया है ना, हाँ, कायम बिल्कुल मकाम। बिल्कुल यही यही मामला है, बिल्कुल यही मामला है, ठीक है। तो जैसे हम उसको कभी कभी खबर बना लेते हैं ना, हम कह देते हैं कि ये खबर है ना, जी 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 मुताल्लिक को हम खबर बना देते हैं ना, इसी तरह हम इसको नात भी बना सकते हैं, जी सवा उनकी नात भी बना सकते हैं। तो नकरा के बाद जब भी जार मजरूर आता है या जुमला भी आ जाए, अगर जुमले की भी जी मिसाल आएगी, नकरा के बाद जार मजरूर या जुमला। अब जी जुमले में शिफ जुमला भी होता है और दूसरा जुमला भी होता है, ताम भी होता है। जी तो ये जुमला ही है ना, ये जार मजरूर भी क्या है, ये शिफ जुमला ही है ना। जी जी तो सवा उनके बाद जार मजरूर हो या जुमला हो, जुमला का मतलब जुमला ताम है, ठीक है। जी जी तो फिर वो जुमला भी सिफ्त बन जाएगा और अलैहिम में जो होगा वो सिफ्त बनेगा। लेकिन जी इन्होंने उस्ताद। जो कहा है कि ये मुताल्लिक बन रहा है एक जी माजूफ सिफत का, वो भी सही है। आ सही। अंजरतहुम जी। अनज़रतहुम अल हमज़तु लित तस्वीयती। लितस्फियती लितस्फियती। हाँ, ता जो होता है ना ये आपका वो होता है ना, शमसी लेटर है। जी लितस्फियती। अच्छा, हमजा जी तो लित तस्वीयती, ये तस्वीया का हमजा है, जी यानी ये हमजा जो है ये इसको जी हमजा तस्वीया कहते हैं क्योंकि ये जी सवा उनके बाद आया है। जी सवा उनके बाद जो भी हमजा आता है वो हमजा तो तस्वीया होता है। सही। जी जब भी सवा उनके बाद हमजा आएगा तो हमजा तो तस तस्वीया कहलाएगा, जी ठीक है। उसके बाद क्या है, जी अ, अनज अन अनज अनजरा अनजरा। अनजरा। जी अनजरा। हम्म अनजरा फेलु मादिन हम्म, वत फिर वता फेलुन फे मादिन
فعل ماض وتاء ہم، فاعل ہم، وهم مفعول به. ہم۔ انظر کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں فعل مادن ہے، و تا جو ہے وہ فاعل ہے، یہ جو تا آپ کو نظر آ رہی ہے نا یہ والی جی انظرتا والی، وہم کیا ہے؟ یہ مفعول بھی ہے، صحیح ہے؟ پرفیکٹ. انظر جی فعل مادن و تا فاعل وہم مفعول بھی ہے. آگے ام بھی. لم، ام لم ہم سوری ام حرف عاطف حرف عطف، حرف عطف. اچھا حرف کے ساتھ حرف عاطف ہے. اچھا ٹھیک ہے. یہ حرف شروع عطف. سے مت، حرف جر جی ہے نا، جی جی ہم، جی. حرف توکید، حرف کے بعد حرف جو بھی آئے گا وہ مجرور ہوگا. جی استاذ. جی. حرف عطف لم لم حرف نفع. نفی، دیکھا پھر آگے نفی جی. و جزم. جزم، واو ہے نا پیچھے والا اعراب ٹرانسفر کریں، اچھا جزم. من و قلب، واو آ گئی نا، تو جو یہاں پر آیا ہے وہ سب آئے گا نا آگے. جی جی. ہم حرف عطف اس لم کے بارے حرف. میں بھی یہ آپ نے یاد ہی کرنا ہے. کس کے بارے میں؟ اوکے. لم کے بارے میں. جی ام تو حرف عطف ہے نا، وہ تو حرف جی جی عطف ہے، ٹھیک ہے. لم کے جی بارے جی میں یاد کرنا ہے، جیسے آپ نے انہ کے بارے میں یاد کیا کہ حرف توکید و نصب ہے نا، جی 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 اسی طرح لم کے بارے میں یاد کرنا ہے کہ حرف نفی و جذب و قلب. لم نفی کا جی حرف ہے، جزم دیتا ہے، جی. ٹھیک ہے، اور معنی جی کو بدل دیتا ہے. تین اس ہاں کی صحیح تین اس کی صحیح. کوالٹیز ہیں. لم جو ہوتا ہے، جی اب دیکھیں کیسے. ایک تو یہ نفی کا معنی دے رہا ہے، لم تنذر ام لم تنذر، خواہ تم ڈراؤ ان کو یا نہ ڈراؤ. تو یہاں پر لم کا مطلب نہ ہو گیا نا، تو یہ جی تو بالکل. نفی حرف نفین ہو گیا. پھر اس کے بعد جزمن کا مطلب ہے تنذر کر دیا نا، اس نے تنذرو کو کیا کر دیا؟ تنذر کر دیا. وہ جی قلبن کا کیا مطلب ہے کہ میننگ کس میں ہو جائے گا؟ ماضی میں ہو جائے گا. ماضی میں ہو جائے گا. جی ہے یہ جی مضارع لیکن میننگ ماضی میں ہو جائے گا. جی. جو لم ہے وہ مجزوم کرتا ہے اور منفی اور ماضی مطلب اسٹرانگ نیگیشن کرتا ہے اور ماضی میں کرتا ہے نا. اسٹرانگ نفی میں اسٹرانگ کرتا ہے، بے شک کرتا ہے، لیکن آپ نے اس کو حرف نفین و جزم و قلبن، حرف کے بعد جو آئے گا پہلا والا اس کے نیچے دو زیر آئیں گے، حرف کے بعد جو بھی آئے گا، حرف تاکیدن، حرف نصبن، حرف جرن، ٹھیک ہے نا. جی ہاں، اس کے بعد yes. واو آ رہا ہے تو واو کے بعد پھر یہی والا ٹرانسفر ہوگا نا یہاں پہ، پھر واو آ رہا ہے تو یہی والا ٹرانسفر ہونا ہے. اس صحیح کو اسی صحیح. طرح سے یاد کرنا ہے. جو استاذہ تنذرہم، یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو قلبن ہے یہ قلبن ہوگا قبل مطلب پیچھے تو قبل ہوتا ہے نا، یہ صحیح ہے یا قلب، قلب کا مطلب دل، دل الٹ. ہاں تو اچھا. قلب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حروف القاب اقلاب بھی ہوتے ہیں نا، جی تجوید میں حروف اوکے. اقلاب نہیں ہوتے، جی جی کیا کرتے ہیں وہ؟ جی وہ پلٹتے ہیں نا وہ. ہاں پلٹتے ہیں نا. جی وہ میم کو بدل دیتے ہیں، کس میں بدل دیتے ہیں؟ نون کو میم میں بدل دیتے ہیں، جی جی ہے نا. نون جی. تو ساکن اور تنوین کو میم میں بدل دیتے ہیں. جی اچھا تو یہ اسی لیے آیا مطلب وہ اس کے جیسے با اطلاق. ہے نا، با، تو جی با سے پہلے من آ جائے، ٹھیک جی ہے. اب یہ نون جو ہوتا ہے یہ کس میں بدل جاتا ہے؟ مم میں بدل جاتا ہے، مم بادی ہم کہتے ہیں نا. جی یہاں چھوٹا سا ایک لکھا ہوا بھی ہوتا ہے شاید، مم جی بادی ہم، تو یہ نون آپ کا میم میں بدل گیا نا. جی تو جی قلب جی کا معنی یہی ہوتا ہے، صحیح. یہ قبل نہیں ہے، یہ قلب ہے. اچھا تو یہ قلب کس کے لیے آ رہا ہے؟ مطلب مجھے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا استاذہ. پلٹنا. مطلب دیکھیں کس چیز. میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ فعل مضارع ہے نا، جی تو اس کا معنی کس میں چینج کر دیا؟ اس نے ماضی میں کر دیا. اچھا اب آیا سمجھ میں. صحیح اب آیا میرے سمجھ یہ میں. بات میں ٹھیک. آپ کو بتا چکی ہوں آلریڈی، لیکن کوئی بات نہیں ہے، پہلی بار سچ سے گزر گئی ہے.
تو مضارع آئے گا لم کے بعد، وہ مجزوم بھی ہوگا، نفی کا معنی بھی دے گا لم کی وجہ سے، اور اس کا میننگ جو ہوگا ماضی میں ہو جائے گا. تو وہ جو اس ٹھیک ہے، میں اس کا معنی جو ماضی میں کیا تو اس کو کہتے ہیں کہ اس نے ماضی میں اس کا معنی جو ہے پلٹ دیا، مطلب ہر جگہ مضارع. ایسا ہے، ہر جگہ یہ مضارع پہ آئے گا، لم آتے ہی مضارع پہ ہے. اور آپ کو پتہ ہے یہ حروف جازمہ میں سے ہے، تو یہ مجزوم بھی کرتے ہیں، لم، لما، ہے نا. اور جی کون سے ہوتے ہیں حروف جازمہ؟ ان لم، ہوتا ہے، لم کئی ہوتا ہے، ان لم لما لکئی. اور اذا، اذن. تو یہ چار تو بیسک ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی حتیٰ بھی ہوتا ہے اور جی یہ بھی ہوتا ہے. تو بہرحال یہ ہوتے ہیں نا، تو یہ مجزوم کرتے ہیں سارے. ہم نے لم پڑھا ہے ابھی. لم کیا کرتا ہے؟ نفی کے لیے ہوتا ہے اور مجزوم کرتا ہے اور معنی کو ماضی میں بدل دیتا ہے. آگے چلیں، آگے پڑھیں. تنذر ہم، تنظر فعل مضارع مجزوم بالکسر بالسکون بالسکون. بالسکونی. اب آپ نے صحیح پڑھا، بل کر رہی ہیں کب سے، بالسکونی. ٹھیک ہے. جی سین، سین جی شین جو ہوتے ہیں یہ حروف شمسی ہوتے ہیں، جی ان کو تشدید کے ساتھ پڑھتے ہیں نا. صحیح ہے. تو یہاں تک جی ہم نے پڑھ لیا. تنذر ہم جی. لا یؤمنون. اچھا، ابھی تنذر ہم کے اندر ضمیر کون سی ہے؟ ہم کون سی ضمیر ہے؟ جی ضمیر مفعول مفعولی مفعول به. مفعول ان میں تو مفعول. ان میں تو کوئی چینجنگ نہیں آنے والی. مفعول به ہی ہے نا. ضمیر کیا ہے؟ ہم ضمیر جو ہے وہ مفعول به ہی ہے. ہم کے بارے میں بتا رہے ہیں. الضمیر مفعول به ضمیر مفعول به والجملہ تو معطوف معطوفة معطوفۃ. معطوفة على الجملة. تلتی. ٹھیک ہے. جی التي التي تلتی علی التي الجملہ التی قبلها قبلها. کیونکہ جو ظرف ہوتے ہیں نا وہ منصوب ہوتے ہیں نا. اچھا جی جی بالکل ظرف کے اوپر ہمیشہ زبر ہوتی ہے نا، قبلہ، صحیح. بعدہ. اب وہ جی جی کسی وجہ سے وہ پھر قبلو ہوتے ہیں یا قبلی ہوتے ہیں نا. جی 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 آپ نے قبلو بھی دیکھا ہوگا نا، اور جی قبلی جی بھی دیکھا ہوگا. تو وہ کسی وجہ سے ہوتے ہیں. اصل میں تو وہ مبنی بر فتح ہوتے ہیں نا، تحتا، جی فوقا، قبلہ، بعدہ. جی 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 صحیح ہے. یہ مطلب. ہاں، جی تو ان کے بالکل اوپر زبر ہی لگانی. ٹھیک ہے. صحیح. وہ جی مجموع مجموع المثنیٰ ہے نا. جی جملتين ہم، جملتين ہم. خبر خبر، خبر المبتدا. یہ بھی چونکہ الف لام آ گیا نا، جی خبر تو ہم اس کو المبتدا. ملائیں گے. جی ٹھیک ہے. خبر خبر المبتدا ای ہو جائے گا، جی کیونکہ یہ مضاف بن گیا نا. جی مبتدا کی خبر ہے، خبر المبتدا ہے. جی اگر الف لام نہ ہوتا تو خبر مبتدا ان کر دیتے نا. جی جی اب یہ مرکب اضافی بن گیا. تو کہہ رہے ہیں وہ مجموع الجملتین، دو جملے جو ہیں وہ ان کا مجموعہ خبر ہے مبتدا کے لیے. ٹھیک ہے نا. چلیے اب جی لا یؤمنون کو دیکھیں. جی جی لا یؤمنون لا حرف نفع نفی، نفع ويؤمنون مثل مثل، مثل يؤمنون یؤمنون مثل یوقنون. يؤمنون يوقنون والجملة في محل رفع خبر إن.
खबरु खबरू इन्ना, खबरू इन्ना खबरू इन्ना खबरु इन्ना, वल जुमलतु फी महल्ली रफ़िन खबरु इन्ना, जी इन्ना की खबर है। जी सही है। जी तो इस उस्ताद तरीके से सही है। अब इन्ना शुरू में आया था ना, तो उसके जी ये पूरा जुमला जो है ये खबर, वल जुमला तो पूरे का पूरा जुमला जो है, दो तीन जुमले इकट्ठे हुए हैं, वल जुमला तो फी महल्ली रफ़िन खबरु मुब्तदा। ठीक है, आगे क्या पढ़े, फतमल्लाहु। उस्ताद आज एक ही करें क्योंकि हाँ मैं ठीक थोड़ा है, सा ना, ठीक। क्योंकि फिर मुझे रिवाइज करने में ना वो जैसे मुश्किल मैंने कल होती का है। नहीं नहीं तो फिर एक ही अगर आयत लेनी है बार बार पढ़े ना, सही सही जैसे जैसे कबलू हा नहीं पढ़ना, कबला हा ही पढ़ना है। कबला हाँ चीजें जी मैंने जी उस्ताद सिखाई है ना। मुझे तो कोई नहीं, आप 15 मिनट्स की क्लास ले लें, मुझे कोई मसला नहीं। जी क्योंकि तो फिर मैं आज जैसे कल कल लेसन मैंने आज सुना ना, तो फिर मेरा वो रिपीटिशन हुआ, तो हाँ थोड़ा वो, थोड़ा कर हाँ वो 1 घंटे का होता है तो मुश्किल हो जाती है। अच्छा फिर मैं आपको थोड़ा सा ना इसी आयत को पीछे ले जाके बता देती हूँ जो हम यहाँ पे पढ़ रहे थे। जी मैं आपको बता जी देती उस्ताद हूँ। इन्ना हरफु तौकीदिन व नस्बिन अल्लज़ीना इस्मुन मौसूलन मबनियुन अलल याई फी महल्ली नस्बिन इस्मु इन्ना। जी ठीक है ना, इस्मु इन्ना यानी ये मुदाफ इलैह बनेगा, इन्ना का जी इस्म है। कफरू क्या है, हम्म, ये फेलुन मादिन वल वावु फाइलुन है इसमें, वल जुमलतु सिलतुल जी मौसूल ला मलला। अब ये दोनों मिल के ना जो है आपका ये इन्ना का इस्म बनेंगे। सही सही है। जी तो अल्लाह जीना अकेले तो कुछ नहीं होता, तो इन्ना का इसमें इस्म सिला अल्लाह जीना का फर हुआ है, और ये पूरा क्या है, जुमला है। ठीक है, सिला और सिलतुल मौसूल है दोनों मिलके, तो ये आपके इन्ना के इस्म बन रहे हैं। सवाउन क्या है, ये मुब्तदा है। जी इन्ना का इस्म, तो इन्ना की खबर किधर है, वो एंड पे जो हमने बताया था कि सब कुछ जी मिलके तो इन्ना की खबर बन रही है। तो ये जी सवा उन जो है ये शुरू में आया है, मुब्तदा बना है, मरफू बिद्दम्मा अलैहिम, इसकी क्या है, जार मजरूर मुतल्लिक है। इधर इसकी इसकी सिफा भी थी जो माजूफ थी, उसका सवा उनकी सिफत जो थी उसका ये मुतल्लिक बन रहा है। ठीक है। सही फिर उसके बाद ये आपका आ अंजरता हूँ अम लम तुमजे, तो ये हमजा मैंने बताया, हमजा तो तस्वीया है। जब भी सवाउन आएगा आगे जो हमजा आएगा हमजा तो तस्वीया कहलाएगा। उन जेरा जो है, जी अनजर अनजरता है ना, तो जी अनजरा फेलन मादिन, बताऊ इसमें जो है वो फाइल है, वह मफूलन भी ही है। अम जो है हरफ अतफ है, जी और यानी ये, हाँ यानी पीछे वाला जुमला और ये जुमला जो है आगे वाला, ये मातूफ और मातूफ अलैह बनेंगे ना, दोनों मिलके ही बनेंगे ना। तो जी इसलिए वो यहाँ से लेके और पूरा एंड तक की वो क्या बना रहे हैं, एंड तक, आयत के एंड तक खबर वो पूरा क्या बना रहे हैं, की वो खबर इन्ना इन्ना का इस्म उन्होंने इसको बनाया था लजीना का फरू को, और इन्ना की इस खबर इन्ना की खबर बना रहे हैं। जी तो इस्म तो उन्होंने बना लिया था पहले यहाँ तक, फिर ये पूरी इन्ना की खबर है। अच्छा, अम जो है मैंने बताया हरफु अतफिन, लम हरफु नफिन व जज्मिन व कल्बिन, तुनजिर हम फेलन मुदारिउन मजसूर मजमूजन बिस्सुकूनी। और फिर यहाँ पर जो है हम जमीर उसमें थी ना, जी अनजरता हम में, तो वो जमीर क्या बन रही है, वो आपकी मफूलन भी ही बन रही है। वल जुमलतुल मौतूफतु अला जुमला तिल्लती कबलहा, यानी उससे पहले जो जुमला आ रहा था उस पे ये तुनजिर हम वाला जुमला जो है वो मातूफ हो रहा है, और वो फिर जब दो जुमले में मजमू और जुमलतैनी खबर उल मुब्तदाई बन गई, मुब्तदा की खबर बन गई। अब ये मुब्तदा कौन सा मुब्तदा है आपको पता है, ये जो आपने मुब्तदा सबाउन बनाया था, हम्म सही सबाउन की खबर बनी है। ला युमिनुन, ला हरफु नफी है, जब आपका नून मौजूद रहे ना मुजारे पे तो वो ला नफी का होता है, जी और जी अगर नून गिर जाए तो फिर वो लाए ना ही होता नहीं है जी ना, मजूम जी कर जी देता है।
جی ابھی جی مضارع جو ہے وہ مرفوع ہوئی ہے، تو اس لیے یہ لا نفی کا ہے، تو نفی ہے. حرف نفی، جب ہوں. بھی حرف آئے نا تو اس کے آگے جی مجرور نکرہ آتا ہے. نفی. وَيُؤْمِنُونَ مِثْلُ يُوقِنُونَ جی والجملة في محل رفع خبر ان. جی ٹھیک ہے، خبر پرفیکٹ. ان کہاں پر آیا تھا؟ ان شروع میں آیا تھا پورا. شروع میں. جی تو یہ پورا جملہ لا یؤمنون جو ہے فی محل رفع خبر ان بنا. جی صحیح ہے، لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لائیں گے. ان الذین کفروا لا یؤمنون، بیچ میں جی جتنا بھی آیا ہے نا وہ ایک الگ جی ہی کہانی تھی. صحیح. ٹھیک ہے، اب آپ جی دیکھیں ذرا بیچ میں جو تھی کہانی وہ کیا تھی. اگر اس کو بنائیں اولئک، نہیں یہ والا نہیں تھا. یہ کہہ رہے ہیں خبرو انا ہے، اور یہ کیا ہے؟ جی. یہ ان- یہ اسمو انا ہے. یہ اس میں نہ ہے اور لاسٹ میں تو خبر یہ نہ ہے. کیا ہے؟ یہ بیچ میں کیا ہے؟ جملہ معترضہ ہے. ہوں. جملہ جی معترضہ سمجھتی ہیں؟ جی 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 بیچ میں جو ایکسٹرا انفارمیشن آتی ہاں، ہے. سب ایک بات کرتے کرتے بات کیا جی تھی؟ ان الذین کفروا لا یؤمنون، جی بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا نہیں وہ ایمان لائیں گے. تو یہ آپ کا جی اسم و انا بنا دونوں جی ملا کے، اور یہ لا یؤمنون یہ خبر و انا بنا. صحیح. انا کی خبر آ سکتی ہے نا جملہ فعلیہ بھی، جی جی خبر تو کچھ بھی ہو سکتی ہے. تو جی سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم، برابر ہے ان جی پر، خواہ تم ان کو ڈراؤ یا نہ ڈراؤ. جی تو یہ جملہ، یہ جو جملہ تھا نا یہ والا، یہ تو جی متعلق تھا نا. جی یہ آپ کا مبتدا تھا الگ سے یہ یہ جملہ معترضہ کی بات کر رہی ہوں کہ اس میں یہ جی مبتدا تھا، یہ یہ بتا. متعلق تھا. جی ٹھیک ہے، اور یہ جی کیا تھا؟ یہ انذرتہم ام لم تنذرہم، یہ کیا تھا؟ یہ خبر مبتدا کی خبر تھی نا، جی یہ پوری خبر بن رہی تھی. اور جی یہ جی جی ایک اگر آپ نے مبتدا بنایا تو اس کی خبر بھی تو بنانی ہے نا. صحیح. یہ تو آپ نے متعلق بنا دیا نا، متعلق بن گئے. جی یہ جی اور متعلق یہ. بنا دیا. جی اور نکرہ کے بعد جب آپ کا یہ متعلق آئے تو بیچ میں اس کی صفت یعنی وہ موصوف بنتا ہے، تو ظاہر اس کی صفت بھی تو بیچ میں کوئی ہوگی نا. جی یا جی تو آپ ایسے کریں ان دونوں کو ملا کے کیا بنا دیں؟ موصوف صفت بنا کے اس کو محسوس. مبتدا بنا دیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، صحیح. یا بیچ میں آپ کہیں کہ اچھا بھائی اس کی صفت جو ہے وہ محسوس. معذوف ہے، اس کا یہ متعلق ہے، تو یہ پورا کیا بن رہا ہے؟ مبتدا بن رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا، صحیح. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ والا جو ہے یہ پوری خبر بن گیا. تو یہ ایک جملہ اسمیہ ہے نا، جی. تو یہ جملہ اسمیہ بن کے جملہ معترضہ بن رہا ہے. ہوں. جملہ معترضہ جو ہوتا ہے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا وہ جو جملہ چل رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ، صحیح. ٹھیک ہے. اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ بات کرتے کرتے، ہم اردو میں بھی ایسے کرتے ہیں کہ بات جی کرتے کرتے بیچ میں کچھ تھوڑی سی اور بات کر کے پھر اپنی بات پہ آ جاتے. جی یہ ہر جی زبان میں ہوتا ہے. جی جی ہم، جی تو یہ دیکھیں، اب اس طرح سے اگر آپ آیت کو سمجھیں گے نا تو تبھی جی بات سمجھ میں آتی ہے. انا کا جس طرح اسم یہ بن گیا، انا کی خبر بس انا کا بن اسم گئی. انا اور کی جملہ اسمیہ بن گیا. یہ والا بھی، جی انا بھی جملہ اسمیہ پہ ہی آتا ہے نا. جی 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 تو یہ آپ کا کیا ہے؟ جملہ اسمیہ بن گیا. اور یہ والا بھی جملہ اسمیہ، لیکن یہ والا جملہ معترضہ ہے. مقرض. ٹھیک ہے، جی یعنی جی بات کرتے کرتے اللہ تعالیٰ نے بیچ میں ایک بات کی، سواء علیہم انذرتہم، خواہ تم ان کو برابر ہے تم ان پر، خواہ تم ان کو ڈراؤ یا نہ نہ ڈراؤ. ڈرا. اب اس کا کوئی مطلب تو نہیں تھا نا جملے میں، یہ تو بالکل الگ ہے. جی تو یہ بنا ہے، تو انہوں نے اسی طرح اس کی تفصیل بتائی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کہیں اور بھی دیکھنا چاہتی ہیں تو آپ دیکھ سکتی ہیں. تو یہاں پر جی یہ ختم ہوئی ہے ہماری آیت. جی یہ جو انہوں نے دو جملے بتائے تھے نا، جی یہ انہوں نے خبرو المبتدا، یہ والے سبا ان کا بنایا تھا. اب. جی مجھے سبا ان جملے پہ جانا پڑا بار بار. یہ سبا مبتدا کے علیہم انذرتہم ام لم، یہ ایک جملہ ہے فعلیہ، ایک یہ جملہ ہے، بیچ میں لم ہے. تو یہ دونوں جملے مل کے اس سبا ان کی کیا بن رہے ہیں؟ یہ خبر بن خبر. خبر صحیح. بن رہے. جی کیونکہ ہم نے ٹھیک ہے، سوام کو بھی
کا اب بنایا جب تھا آپ صحیح. شروع سے ریکارڈنگ سنیں گے نا تو آپ کو بات بہتر طور پہ سمجھ آئے گی. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, جی اور جی پھر سر. آپ اس کو کر لینا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. جتنا جی زیادہ پڑھیں گی نا, زبان چلائیں گی, اتنی جلدی آئے گا. جی اور میں جتنا یہی اور میں نا زیادہ سوچا نہ کریں کہ میں یہ لگاؤں وہ لگاؤں. جتنا سوچیں گی نا اتنا خراب ہوگا. نہیں میں آپ کی ریکارڈنگ سن کے نا, جیسے کل کا جو تھا وہ میں نے آج صبح سن کے اعراب لگائے خود سے, پھر ان کو پریکٹس کیا, تو آج مجھے تھوڑا بیٹر فیل ہو, کیونکہ ابھی روز کلاس بھی ہو رہی ہے نا, تو اس سے بھی بہت فائدہ ہو رہا ہے نہیں, ایک الحمدللہ. ایک حرف کو اگر آپ سوچیں گی نا کہ میں نے یہاں کیا لگانا ہے, آپ کی زبان پہ ہونا چاہیے کہ حرف جر آ جائے تو آگے زیری آتا ہے, فی آ جائے تو زیری آئے گا. ٹھیک ہے, فی محلی نصب اسم انا. ٹھیک ہے, فی محلی نصب فی محلی رفع تو آپ پڑھتی ہیں نا, تو یہ اب اس میں آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. اسم جی موصول, اسم موصول مبنی, جیسے آپ کہتے ہیں نا فعل مضارع یا فعل ماض مبنی, اسی طرح سے ہی آپ نے اسم موصول مبنی تینوں پہ پیش دے دینی ہے. جی ٹھیک ہے نا. جب بھی جی حرف آئے گا تو آگے والا مجرور ہوگا, حرف تاکید حرف ہے نا, نصب جو بھی ہوگا. تو پھر اسی طرح یہ آپ کی زبان پہ چڑھ جائیں گے, تو پھر ایک آدھی کوئی ہوگا جو آپ کو مشکل لگے گا. تو انشاءاللہ جی آپ تھوڑی سی, جب تک چھٹیاں آپ کی ختم نہیں ہوتی نا, اصل میں یہ ہے کہ میری کلاسز منڈے سے سٹارٹ ہو رہی ہے نا, تو اس سے پہلے ابھی آپ کے پاس کل کا دن ہے, پھر اس کے بعد جی آپ اگر پڑھنا ہے تو 11 بجے ہی پڑھنا پڑے گا میرے پاس, تو پھر بیچ میں ٹائم, اور 11 صبح بجے یعنی کہ شام کے ہاں ٹھیک ہے استاذہ. صبح سویرے جی میری وہ ایک اور کلاس ہوتی ہے نا حدیث کی بھی, تو میں آپ کے ساتھ. وہ بھی قطر سے ہی جن کو میں پڑھا رہی ہوں. اچھا وہ اچھا حدیث کی کتاب میں پڑھا رہی ہوں, وہ میں قطر سے پڑھا رہی ہوں. تو آپ اپنا کیجئے, اور پھر اگر آپ اپنے واپس ٹائم پہ آ جانا 11 بجے, میں ڈیلی پڑھا دوں گی, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے استاذہ. جی جب جزاک تک اللہ. آپ کی چھٹیاں ہیں, بس یہ ہے جی کہ یہ ٹائم صبح والا جو ہے یہ چینج ہو جائے, کیونکہ یہ کسی اور کا ٹائم ہے جو اس کو میں نے چھٹی دی ہوئی ہے آج کل, میں نے کہا میری چھٹی ہے. یہ نہیں, ان کو پتہ چلے نا میں پڑھا رہی ہوں تو وہ کہیں گے کہ کیوں پڑھایا آپ نے, مجھے بھی پڑھا, میری ٹائم مجھے نہیں پڑھایا آپ نے. تو میں نے کہا جی چلیں آپ کو تھوڑا میں تیز کر لیتی ہوں اتنے دنوں میں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. اوکے بھائی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, جو اللہ جی کرتے ہیں بہتری کرتے ہیں سب کے لیے انشاءاللہ. تو سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.